राजा साहब और राना साहब जो है, मेरी इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक इन दोनों के ईमा के ऊपर फैसलाबाद पुलिस ने ये कार्रवाई की थी। तो मेरे पास इतलात थी कि शायद न सिर्फ मुझे गिरफ्तार करके, तो ये चूंकि इनके जो ताल्लुकात हैं वो बैंड आउटलेट्स के साथ हैं, तो ये कुछ इस किस्म का इंसिडेंट कर सकते हैं जिसमें मुझे लाइफ थ्रेटनिंग चीजें भी मेरे इल्म में थी। लेकिन अब इंशाल्लाह आ रहा हूँ मंजर आम के ऊपर, तो देखते हैं ये क्या सलूक करते हैं और फिर हमारी तरफ से भी रिस्पॉन्स इंशाल्लाह पूरा होगा। को दरमियान में कुछ लोग ऐसे आए थे जिन्होंने ये मशवरा देने की कोशिश की कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अपने इत्तेहाद तोड़ देने के नाम नजरियाती लोग हैं, हमने रिफ्यूज कर दिया। लेकिन इंतखाब तो मैं लड़ूंगा भाई। और ये जो नेक्सस है दो बदमाशों का, राजा रियाज का और राना सनाउल्लाह का, ये भी इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से और अवाम की हमायत के साथ ये मैं तोड़ के तो रहूंगा। हम वो लोग नहीं हैं जो डर के मैदान छोड़ के भाग जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप siyaasat.p देख रहे हैं। जमाल अहमद अब के साथ साहिबजादा हामिद रजा मेरे साथ मौजूद हैं। फैसलाबाद से मुतवक्का उम्मीदवार हैं कौमी असम्बली के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। इनका एक ट्वीट भी सामने आया, पुलिस के डेरे थे इनके घर के बाहर, जरा जानते हैं। साहिबजादा साहब, हामिद भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम भाई। सर, मुतवक्का उम्मीदवार हैं आप, कौमी असम्बली का इंतखाब आप लड़ रहे हैं और मुकाबले में राजा रियाज साहब हैं गालिबन और राना सनाउल्लाह भी हैं। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है मेरा भैया, बस दुआ करें सर जमहूर की फतह हो इंशाल्लाह ताला। आपका ट्वीट में देख रहा था, पुलिस की नफरी पहुंची घर के बाहर आपके, ये सारा क्या मामला हुआ? हाँ, गुज़श्ता रात असल में कोई मुझे सवा दो बजे के करीब इन्फॉर्म किया गया मेरे स्टाफ की तरफ से कि कोथाना जंग बाजार से पुलिस पहुंची है और मैसिव डिप्लॉयमेंट है घर की सराउंडिंग्स में, और वो काफ़ी देर तक वहाँ पर रहे। फिर बहरहाल मेरा जो स्टाफ वहाँ पर मौजूद था, हमारे जो लोग वहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने बताया पुलिस के जितने भी एहलकार थे और जिम्मेदारान थे उनसे कि घर के अंदर सिर्फ खवातीन मौजूद हैं, कोई भी मर्द मौजूद नहीं है। चूंकि मैं तो गुज़श्ता 7-8 माह से घर पर हूँ ही नहीं और मेरा कोई भाई भी नहीं है, तो आई एम ग्रेटफुल टू देम। फाइनली वो कंसिडर करते रहे अंदर दाखिल होना ना होना, बट फाइनली दे हैव टेकन द डिसीजन दैट दे वेंट बैक सुबह को 4:30 बजे के करीब। लेकिन वो 2 से 2.5 घंटे मुहासरा रहा। वो बंदों को कहा भी गया कि जी आप सबको प्रोड्यूस करें, उनके नंबर्स दें, उनके गनमैन के नंबर्स दें, उनके साथ जो लोग हैं उनके नंबर्स दें, गाड़ियों के नंबर्स दें। तो घर के बाहर से वो सारी गाड़ियां वगैरह भी चेक करते रहे, सारी चीजें। बट आई बिलीव कि वो राजा साहब और राना साहब जो है, मेरी इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक इन दोनों के ईमा के ऊपर फैसलाबाद पुलिस ने ये कार्रवाई की थी। लेकिन देखते हैं इंशाल्लाह किस साइड पर जाती हैं चीजें मेरा भाई। हामिद भाई, कुछ अर्सा पहले भी आपके घर इस तरह की एक वाकया पेश आया था जब आपकी हमशीरा के साथ बदतमीजी भी की गई थी। उसके बाद हमने देखा थोड़ा सा मामला शायद रुक गया था, अब दोबारा फिर से आगाज हो रहा है, वजह क्या मालूम हो रही है? मेरे भाई, मेरी हमशीरा को नामजद किया गया था 9 मई की FIR के अंदर। बदतमीजी किसी ने नहीं की थी। वो जब पुलिस उनके घर पर पहुंची थी मेरी हमशीरा के, तो शी वॉज नॉट एट होम। और इतनी बात मैं आपको बता देता हूँ कि कम से कम औरतों से बदतमीजी की हम ना इजाजत देते हैं ना हमने कभी की है। हम तो अपनी बदतरीन जो मुखालिफ हैं मुस्लिम लीग नून के, उनमें भी मरियम साहिबा का जब नाम लेते हैं तो मरियम बीबी कह के करते हैं। हम ये औरतों तक पहुंचने वाले लोग नहीं है, लेकिन इतनी औकात बहरहाल किसी की नहीं है कि वो मेरे घर की औरत के साथ बदतमीजी करे। उन्हें नॉमिनेट किया गया था और अभी उन्हें, मेरी हमशीरा को, मेरे भाइयों को PO भी कर दिया गया है, इश्तेहारी भी कर दिया गया है उसी FIR के अंदर। तो अब देखें वो जो कहते हैं कि कितना गिरना है राजा साहब ने और राना साहब ने, तो वो मुंतज़िर हैं कि भी इससे आगे भी बढ़ेंगे या यहीं पर इनकी ब्रेक लगेगी दोनों की। सर, अब कंपेन भी करनी है आपने, इंतखाब ज़ाहिर है लड़ना है, 8 फरवरी को इंतखाब होना है, तो ऐसे रुपोश रहकर तो कंपेन मुश्किल नहीं हो जाएगा? बस मेरा भाई इंतजार कर रहे हैं टिकट्स वगैरह जमा होने का। जब टिकट्स जमा हो जाएंगे तो देन मैं इंशाल्लाह फैसलाबाद में आऊंगा, फिर जो होगी देखी जाएगी। क्योंकि असल में मसला ये था कि रुपोशी ऑब्वियसली वाज नॉट माय फर्स्ट चॉइस, लेकिन चूंकि फैसलाबाद के अंदर राना सनाउल्लाह साहब का पूरी ग्रिप है इंतजामिया के ऊपर और उनको साथ अब राजा रियाज साहब की भी आशीर्वाद है, तो मेरे पास इतलात थी कि शायद न सिर्फ मुझे गिरफ्तार करके, तो ये चूंकि इनके जो ताल्लुकात हैं वो बैंड आउटलेट्स के साथ हैं, तो ये कुछ इस किस्म का इंसिडेंट कर सकते हैं जिसमें मुझे लाइफ थ्रेटनिंग चीजें भी मेरे इल्म में थी। तो हमने फिर फाइनली पूरी फैमिली ने, पूरी पार्टी ने डिसाइड किया कि मैं अभी मंजर-ए-आम पर नहीं आऊंगा, लेकिन अब इंशाल्लाह आ रहा हूँ मंजर-ए-आम के ऊपर। तो फिर देखते हैं जो जिस हद तक ये जाएंगे। देखिए, हमको गैर इखलाकी तौर पर तो इनका मुकाबला नहीं कर सकते क्योंकि गिरे हुए छोटे लोग हैं, तो हम गिर तो नहीं सकते, ना हम छोटापन दिखा सकते हैं, लेकिन सियासी मैदान के अंदर मुकाबला करेंगे। और आप सही कह रहे हैं कि इंतखाबात हैं, अब तो 25-26 दिन रह गए हैं।
بٹ انشاءاللہ ان another 3 to 4 days time I'm coming back to فیصل آباد. تو پھر دیکھتے ہیں یہ کیا سلوک کرتے ہیں اور پھر ہماری طرف سے بھی رسپانس انشاءاللہ پورا ہوگا. جی آپ بتائیے گا, آپ ظاہر آپ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہوں گے, بظاہر یہ لگ رہا ہے, تو بڑی سختی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر. آپ کی ظاہر اپنی جماعت بھی ہے مگر سختی آپ کے اوپر بھی ہے, اور مشکل ہے انتخاب لڑنا پی ٹی آئی والے بندوں کے لیے. آپ کو بھی روکا گیا تھا, پیغام پہنچایا گیا انتخاب نہیں لڑنے کا, سائڈ پر ہو جانے کا؟ نہیں دیکھیں, ایک بات تو میں آپ کو کلیئر کر دوں, چونکہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی ہیں. ان ویری ارلی ڈیز کو درمیان میں کچھ لوگ ایسے آئے تھے جنہوں نے یہ مشورہ دینے کی کوشش کی کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اپنا اتحاد توڑ دیں, لیکن ہم نظریاتی لوگ ہیں, ہم نے ریفیوز کر دیا. لیکن اگر آپ یہ مجھے کہیں کہ کسی خفیہ ادارے کی طرف سے یا کسی ایسی سائٹ سے مجھے کمیونیکیٹ کیا گیا ہے کہ میں تحریک انصاف سے الگ ہو جاؤں یا میں انتخابات میں نہ آؤں, تو لیٹس می بی ویری آنیسٹ ود یو, مجھے ابھی تک کسی کی طرف سے یہ نہیں کہا گیا. ہاں انتظامیہ کی طرف سے دھمکیاں, تھریٹس جو ہیں وہ تو نان سٹاپ موصول ہو رہے ہیں, گزشتہ 6-7 ماہ سے ہو رہے ہیں. اور اس کے اندر اسپیشلی پنجاب پولیس اور ہمارے جو انتہائی محترم آئی جی پنجاب صاحب ہیں, ان کا کردار بھی ہمارے سامنے ہے. وہ تمام چیزیں ایز اے ڈاکومنٹس ہمارے پاس محفوظ ہیں. انشاءاللہ وقت آئے گا تو اس کو بھی دیکھیں گے, لیکن انتخاب تو میں لڑوں گا بھائی. اور یہ جو نیکسس ہے 2 بدماشوں کا, راجہ ریاض کا اور رانا ثناء اللہ کا, یہ بھی انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اور عوام کی حمایت کے ساتھ یہ میں توڑ کے تو رہوں گا. ہم وہ لوگ نہیں ہیں جو ڈر کے میدان چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں. ہم انشاءاللہ میدان کے اندر آئیں گے, یہ ہماری حکمت عملی تھی. چونکہ ظاہر ہے میں اب اگر اندر ہوتا تو آپ دیکھیں نا, میرے تو نہ نامینیشن پیپرز فائل ہو سکتے, نہ وہ ایکسیپٹ ہوتے, تو وہ پھر اندر ہونے کا فائدہ کوئی نہیں تھا, گرفتاری دینے کا فائدہ کوئی نہیں تھا. کیونکہ 1 سے 2 ماہ پہلے ہم نے سیریسلی کنسیڈر کیا تھا پوری پارٹی نے بھی کہ آئی ایم گوئنگ ٹو سرنڈر ان دا کورٹ آف لا. ہاں, لیکن وہ پھر جو امجد خان نیازی صاحب کے ساتھ ہوا اور باقی جن لوگوں کے ساتھ ہوا, تو پھر پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا کہ نو وی ول ناٹ ڈو دیٹ. جس وقت ایک مرتبہ نامینیشن پیپرز ہمارے ایکسیپٹ ہو جائیں گے اور ہم اپنا انتخابی نشان مل جائے گا, پھر اس کے بعد میں آؤں گا, پھر پکڑ لیں 100 بسم اللہ. میں تو ابھی بھی کورٹ آف لا میں ہی سرنڈر کروں گا. آج جب میں واپس آؤں گا تو ٹھیک ہے, لے جا سکتے ہیں تو لے جائیں میرا بھائی, مجھے پھر کوئی ایشو نہیں ہے. بس یہ بتا دیں, اگر بلے کا نشان نہیں ملتا پاکستان تحریک انصاف کو تو پھر آزاد حیثیت میں انتخاب لڑنے کا ارادہ ہے؟ نہیں دیکھیں, اس کے اوپر میں آن اوتھ ہوں, ابھی آپ کو میں کوئی چیز بتا تو نہیں سکتا ہوں, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے پلان بی اور پلان سی بھی تیار کیا ہوا ہے. اور اس کے اندر مختلف چیزیں جو ہیں, لوگ سمجھ رہے ہیں کہ شاید کوئی پینک ہے یا کوئی ایسی چیز ہے. ایسی چیز بالکل بھی نہیں ہے. میں آپ کو مکمل ذمہ داری کے ساتھ یہ بات بتا سکتا ہوں کہ پلان بی بھی مکمل تیار ہے, پلان سی بھی مکمل تیار ہے. اور وہ آئی مین دیٹ ول بی شاکنگ فار پی ایم ایل این اینڈ پی ڈی ایم. اور ہمارے وہ لوگ الیکشن کمیشن اور وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ ہم بکھر جائیں اور جو پینلز ہیں وہ مختلف نشانات کے اوپر لڑیں تاکہ کسی کو کوئی سچویشن واضح نہ ہو, ایسا نہیں ہوگا. پاکستان تحریک انصاف کے خود بھی اور اس کی تمام الائڈ جو ہیں, اس کے اندر سنی اتحاد کونسل ہے, مجلس وحدت مسلمین ہے, وہ شیرانی صاحب کا میرا خیال گروپ ہے, اور لوگ ہیں وہ بلے کے نشان پر ہی جائیں گے. اور اگر بلے کا نشان نہیں ملتا تو باقی نشان بھی ڈیسائیڈ ہو چکے ہیں. انشاءاللہ وہ آپ کو کل تک ویسے ہی پتہ لگ جائے گا, اللہ خیر کرے. تو پھر یہ بتا دیں, ظاہر آپ آن اوتھ ہیں, اس پوری خبر ڈسکلوز نہیں کر سکتے, تو پلان بی اور پلان سی جو تیار ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, یہ جماعت کو متحد رکھ پائے گا؟ جماعت ایک نشان پر یا 2-3 نشانوں پر پورے ملک میں متحد ہو کر انتخاب لڑ پائے گی؟ انشاءاللہ 100% ایک ہی نشان کے اوپر پورے ملک کے اندر پاکستان تحریک انصاف اور اس کے تمام اتحادی جو ہیں وہ الیکشن کنٹیسٹ کریں گے, اور مکمل طور پہ اتحاد باقی رہے گا. کسی قسم کی اس کے اندر اس چیز کی نہ گنجائش ہے اور نہ ہی ایسا ہوگا. اس کے اوپر ورکنگ آلریڈی کمپلیٹ ہو چکی ہے 1 ہفتہ پہلے ہی. اور یہ ورکنگ میں عمران خان کی مرضی اور منشا شامل ہے؟ obviously وداؤٹ ہز اپروول تو ظاہر ہے یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. تو وہ پی ٹی اے کی کور کمیٹی اس کے اندر ایک کلیدی کردار ہے. جو الائڈ فورسز ہیں ان کو بھی اعتماد میں لے لیا گیا ہے, اور جو فیصلہ ہے وہ عمران خان صاحب کا ہی ہے. اور عمران خان صاحب کے اس فیصلے سے کور کمیٹی کو بھی اور پی ٹی اے کی لیڈرشپ کو اور اتحادیوں کو تمام کو آگاہ بھی کر دیا گیا ہے. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟
मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है, या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।